वेलकम बैक। पाकिस्तान और सऊदी अरब ने इक्तिसादी ताउन का फ्रेम वर्क लॉन्च करने का ऐलान कर दिया है। रियाज में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की मुलाकात हुई, जिसका मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया। दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान और सऊदी अरब ने इक्तिसादी ताउन का फ्रेम वर्क लॉन्च करने का ऐलान किया है। दफ्तर खारजा के मुताबिक दोनों ममालिक के दरमियान तारीखी शराकतदारी को मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक हुआ है। दफ्तर खारजा का कहना है कि फ्रेम वर्क के तहत इक्तिसादी, तिजारती, सरमायाकारी और तरक्याती मनसूबों पर बातचीत होगी। तवानाई, सनत, कानकनी, IT, सयाहत, ज़राअत और फूड सिक्योरिटी तरजीही शोबे करार दिए गए हैं। दफ्तर खारजा के मुताबिक दोनों ममालिक के दरमियान बिजली की तरसील के मनसूबे पर मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत की तैयारी जारी है। तवानाई के शोबे में ताउन के लिए मुफाहमती याददाश्त पर भी काम जारी है। दफ्तर खारजा के मुताबिक एलामिया में कहा गया है कि दोनों मुल्क पायदार शराकतदारी के क़याम के ख़्वाह हैं। सऊदी अरब और पाकिस्तान के कायदीन आला सतह सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल के इजलास के मुंतज़िर हैं। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली से शदीद मुतासरा 10 ममालिक में शामिल है। 2000 में हमने बदतरीन सैलाब का सामना किया। पाकिस्तान को सैलाब, बादल फटने जैसे कुदरती आफात का सामना है। कुदरती आफात के नतीजे में पाकिस्तान को अरबों डॉलर का नुकसान हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इनिशिएटिव कॉन्फ्रेंस के सेशन से इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि पाकिस्तान कुदरती वसाइल से माला माल है। हमने माजी में की गई गलतियों से सीखा और आगे बढ़े। मुल्क से करप्शन के खात्मे के लिए भरपूर इकदाम कर रहे हैं। मुख्तलिफ शोबों में इस्लाहात का अमल जारी है। FBR में इस्लाहात करके इसको डिजिटलाइज कर दिया, जिससे करप्शन में खातिर खा कमी आई। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुतासरीन की बहाली के अमल के लिए हमें ज़्यादा फंड्स की ज़रूरत होती है। मुसलसल कर्ज़ों से मुल्की मईशत कमज़ोर पड़ती है। इंसानियत को सही समत ले जाने के लिए मुख्तलिफ शोबों में बराबरी का ताउन होना चाहिए। आज़ाद कश्मीर में सियासी धुंध ना छट सकी। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने इस्तीफ़ा नहीं दिया। पीपल्स पार्टी की दोपहर 2 बजे तक की डेडलाइन गुजर गई। नए वज़ीर आज़म के लिए नाम फाइनल ना होने पर तहरीक अदम एतमाद फौरी जमा कराने का फैसला मौखिर कर दिया गया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने तहरीक अदम एतमाद का सामना करने का ऐलान कर दिया। कहा कि जिनके पास नंबर्स पूरे हैं वो तहरीक अदम एतमाद ले आएँ। जब तक इख्तियार है काम करता रहूँगा। पीपल्स पार्टी ने नए वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के लिए अपनी मुशावरत मुकम्मल कर ली। चौधरी लतीफ़ अकबर, चौधरी यासीन और सरदार याकूब के नामों में से एक का ऐलान मुतवक्के है। पीपल्स पार्टी इत्तेफाक राय से वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का इंतखाब करने की हामी है। इस्लामाबाद में सियासी राब्ता कमेटी के इजलास के बाद एहसन इकबाल की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि वो हालात का तकाजा था कि आज़ाद कश्मीर में मौजूदा सेटअप को तब्दील किया जाए। तहरीक अदम एतमाद कामयाब हुई तो कानून साज असम्बली में मुस्लिम लीग नून के अरकान भरपूर अपोजिशन का किरदार निभाएंगे। आज़ाद कश्मीर में इन हाउस तब्दीली। कश्मीर में तब्दीली का मामला हुक्मरान जमात नून लीग ने सबसे बड़ी इत्तेहादी जमात को लाल झंडी दिखा दी। आज़ाद कश्मीर में इन हाउस तब्दीली के मामले पर नून लीग के इजलास की कहानी सामने आ गई। आज़ाद कश्मीर में तब्दीली के लिए नून लीग ने पीपल्स पार्टी को वोट देने से इनकार कर दिया। ज़राए का कहना है कश्मीर में इन हाउस तब्दीली के मामले पर नून लीग के इजलास में एहसन इकबाल, राना सनाउल्लाह और दीगर रहनुमा मौजूद थे। इसके अलावा नून लीग आज़ाद कश्मीर के सदर भी उस इजलास में मौजूद थे। इजलास में ज़राए के मुताबिक आज़ाद कश्मीर में हुकूमत की तब्दीली पर मुस्लिम लीग नून की मुशावरत मुकम्मल हो गई है। मुस्लिम लीग नून ने नए वज़ीर आज़म के लिए पीपल्स पार्टी को वोट देने से इनकार कर दिया है। ज़राए का कहना है हुकूमत की तब्दीली के लिए नून लीग पीपल्स पार्टी का साथ देगी, लेकिन आज़ाद कश्मीर में नई हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेगी। ज़राए के मुताबिक तहरीक अदम एतमाद अलग मामला है, कायदा ऐवान का इंतखाब अलग मामला है। कायदा ऐवान के इंतखाब के लिए नून लीग ने पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को वोट ना देने का फैसला किया है। पाक अफगान मुज़ाकरात की आखिरी कोशिश जारी। अफगान वफ़द के मौक़िफ़ में बार बार तब्दीली मुज़ाकरात नतीजा खेज़ बनाने में बड़ी रुकावट। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान और अफगान तालिबान के वफ़द के दरमियान तीसरे दिन 18 घंटे तक मुज़ाकरात जारी रहे। हर मरतबा काबुल से मिलने वाली हिदायत के बायस अफगान तालिबान वफ़द का मौक़िफ़ तब्दील होता रहा। काबुल से मिलने वाले गैर मनतकी और नाजायज़ मशवरे ही बातचीत के बेनतीजा रहने के ज़िम्मेदार हैं। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान और मेज़बान संजीदा तरीके से अब भी इन पेचीदा मामलात को हल करना चाहते हैं। एक आखिरी कोशिश जारी है कि इस मामले को मनतकी और बातचीत से हल किया जाए। तालिबान वफ़द ने पाकिस्तान के ख़वारिज और दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाई के मुतालबे से इत्तेफाक किया, जबकि मेज़बानों की मौजूदगी में भी अफगान तालिबान वफ़द ने मरकज़ी मसले को तस्लीम किया। इस हवाले से वज़ीर दिफ़ा ख़ाजा आसिफ दो टोक बयान दे चुके हैं कि अगर अफगानिस्तान के साथ मामलात मुज़ाकरात के ज़रिए हल न हुए तो फिर हमारी उनसे खुली जंग है।
پاکستان اور بھارت کے درمیان مختصر جنگ میں 7 بالکل نئے اور خوبصورت طیارے مار گرائے گئے تھے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے ایک بار پھر پاک بھارت جنگ کا ذکر کر دیا۔ جاپان کے دورے کے دوران کاروباری رہنماؤں کے ساتھ عشائیے سے خطاب کرتے ہوئے دعویٰ کیا، مختلف ممالک پر عائد کیے گئے ٹیرف کی وجہ سے بہت سی جنگیں روک کر دنیا کو بڑی تباہی سے بچایا۔ بھارت اور پاکستان کو دیکھیں، وہ ایک دوسرے سے الجھنے والے تھے۔ میں نے بھارتی وزیراعظم مودی، وزیراعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سے کہا کہ دیکھو، اگر تم لوگ لڑائی کرو گے تو ہم کوئی تجارتی معاہدہ نہیں کریں گے۔ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ میری انتظامیہ نے واضح کیا ہے کہ اگر تم لڑو گے تو ہم کوئی ڈیل نہیں کریں گے، جس کے بعد 24 گھنٹوں کے اندر اندر معاملہ ختم ہو گیا۔ یہ واقعی حیران کن تھا۔ میرا خیال ہے تجارت اس بات کی 70% وجہ ہے کہ ہمارے درمیان جنگیں نہیں ہوئیں۔ پنجاب حکومت نے افغان سمیت کسی بھی غیر ملکی کو پراپرٹی کرائے پر دینے والوں پر FIR کا اندراج یقینی بنانے کا حکم دے دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت امن و امان پر 6واں اجلاس ہوا۔ غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندوں کی نشاندہی کے لیے مساجد میں اعلانات کرانے کی ہدایت۔ افغان سمیت کسی بھی غیر ملکی کو گھر، دکان، فیکٹری، ہوٹل اور پیٹرول پمپ وغیرہ کرائے پر دینے کی روزانہ رپورٹ طلب کر لی گئی۔ اجلاس میں پٹواری، نمبردار اور SHO کو غیر ملکیوں کو دی گئی پراپرٹی کی رپورٹ کرنے کے ذمہ دار قرار دیا گیا ہے۔ تمام اضلاع میں غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کے بارے میں فیلڈ سروے کرانے پر اتفاق کیا گیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ کوئی بھی شخص کسی افغان یا غیر ملکی کو پراپرٹی دے گا تو بھرپور ایکشن ہوگا۔ بے نامی اور مشکوک پراپرٹیز کے بارے میں بھی رپورٹ طلب کر لی گئی۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا مصر، اردن اور سعودی عرب کا تاریخی دورہ۔ فیلڈ مارشل کا اہم عرب ممالک کا دورہ کامیاب ملٹری ڈپلومیسی کی شاندار مثال۔ مصر، اردن اور سعودی قیادت کا پاکستان کی مسلح افواج پر اعتماد کا اظہار۔ انسداد دہشت گردی، دفاعی تعاون اور انٹیلیجنس اشتراک پر بات چیت کی گئی۔ فیلڈ مارشل کا دورہ مسلم ممالک کے درمیان عسکری اتحاد اور یکجہتی کی مضبوط علامت ہے۔ کامیاب ملٹری ڈپلومیسی کی بدولت پاکستان عالمی افق پر باوقار تشخص کے ساتھ ابھرا ہے۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا نے بنگلہ دیش کا سرکاری دورہ کیا، جہاں انہوں نے بنگلہ دیش کے آرمی چیف سے ملاقات کی۔ ISPR کے مطابق ملاقات میں دفاعی تعاون اور فوجی روابط مزید مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں ممالک کے درمیان مشترکہ تربیتی مشقوں اور انسداد دہشت گردی کے تجربات سے استفادہ کرنے پر بھی بات چیت ہوئی۔ دونوں فریقین نے مختلف سطحوں پر باہمی دوروں کے تسلسل پر بھی اتفاق کیا، جبکہ پاک بنگلہ دیش دفاعی تعلقات میں ہونے والی مثبت پیش رفت کو سراہا گیا۔ پاک بنگلہ دیش فوجی تعاون مزید مضبوط بنانے کی اہمیت پر زور دیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی ایرانی صدر مسعود پزشکیان سے ملاقات۔ پاکستان افغانستان کی صورتحال سے متعلق بات چیت۔ ایرانی صدر کی پاک افغان مسئلے کے حل میں مدد کی پیشکش۔ ایرانی صدر نے خطے میں کشیدگی کو کم کرنے اور کسی بھی تنازع سے بچنے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا، اسلامی جمہوریہ ایران پاکستان اور افغانستان کے درمیان اختلافات کے حل کے لیے ہر قسم کے تعاون کو تیار ہے۔ ایران اور پاکستان کے درمیان تعلقات بھائی چارے اور باہمی اعتماد پر مبنی ہیں۔ وزیر داخلہ نے ECO وزاراتی اجلاس کے کامیاب انعقاد پر مبارکباد پیش کی اور ایرانی حکومت اور عوام کی مہمان نوازی کو سراہتے ہوئے کہا، اسلام آباد اور تہران کے درمیان تعلقات کی گہرائی اور دو طرفہ تعاون کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے۔ امید ہے باہمی معاہدوں پر عمل درآمد کے مستقبل قریب میں عملی اور ٹھوس نتائج نکلیں گے۔ دہشت گردی کے انسداد کے حوالے سے بھی دونوں ممالک کے درمیان سرحدی تعاون سازگار اور یہ سلسلہ تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ پاکستان دشمنی میں مبتلا بھارتی میڈیا کی ایک اور سازش بے نقاب ہو گئی۔ وزارت اطلاعات پاکستان نے بھارتی میڈیا کے بے بنیاد اور گمراہ کن پروپیگنڈے کا پردہ چاک کر دیا۔ ترجمان وزارت اطلاعات کے مطابق بھارتی جریدے فرسٹ پوسٹ نے 20,000 پاکستانی فوجیوں کو غزہ بھیجنے کا جھوٹا اور بے بنیاد دعویٰ کیا، جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ وزارت اطلاعات نے واضح کیا ہے کہ پاکستان نے نہ تو اسرائیل کو تسلیم کیا ہے اور نہ ہی کسی سطح پر کسی فوجی تعیناتی سے متعلق کوئی بات ہوئی ہے۔ بھارتی رپورٹ میں شامل نام نہاد انٹیلیجنس لیکس میں من گھڑت اور گمراہ کن ہے۔ یہ سب پاکستان کے خلاف پروپیگنڈے کا حصہ ہے۔ پاکستان کا فلسطین کے حق خود ارادیت کے لیے موقف واضح اور اصولی ہے، جس سے کسی صورت انحراف نہیں کیا گیا۔ ترجمان نے مزید کہا کہ مکار مودی کی ماں پر بھارتی گودی میڈیا ایک بار پھر جھوٹ اور مضحکہ خیز رپورٹنگ پر اتر آیا ہے۔ پاکستان عالمی برادری کے ساتھ مل کر فلسطین کے مسئلے کے منصفانہ حل اور خطے میں پائیدار امن کے لیے اپنا اصولی کردار ادا کرتا رہے گا۔
पंजाब असम्बली के इजलास में वज़रा की अदम मौजूदगी पर नून लीग के अरकान असम्बली अपने ही नुमाइंदों पर बरस पड़े। हुकूमती रुकन एहसन रज़ा ने कहा कि हम यहाँ आते हैं, बातें करते हैं, चले जाते हैं, कोई हल नहीं निकलता क्योंकि यहाँ वज़रा होते ही नहीं। हुकूमती रुकन सईद अकबर ने कहा कि स्पीकर साहब हुकूमती वज़रा को पाबंद करें, हाउस में आया करें, जब कोई सुनने वाला ना हो तो इस हाउस का मकसद ख़त्म हो जाता है। पहली बार देखा है कि वज़रा इस हाउस को अहमियत नहीं दे रहे। चौधरी शाफी हुसैन ने कहा कि हालिया सैलाब तारीख़ का बदतरीन सैलाब है। ACDC सर्वे कर रहे हैं, मुकम्मल होने के बाद सैलाब एक कमरा गिरने वाले मुतासरीन को 5 लाख और 2 कमरा गिरने वाले मालकान को 10 लाख रुपए मिलेंगे। स्पीकर पंजाब असम्बली ने कहा कि हुकूमत कोशिश कर रही है सैलाब ज़दगान की हर मुमकिन मदद हो। पार्लिमानी कमेटी के सैलाब पर डॉक्यूमेंट रिपोर्ट आने दें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की अडियाला जेल में बानी तहरीक इंसाफ से मुलाकात की एक और कोशिश नाकाम हो गई। सुहेल आफरीदी अरकान सूबाई असम्बली और कारकुनान के हमरा दाहगल नाके पर पहुंचे, जहां उन्हें पुलिस एहलकारों ने रोक दिया। अडियाला जेल जाने की इजाज़त ना मिलने पर सुहेल आफरीदी दाहगल नाके से ही वापस रवाना हो गए, जबकि बानी PTI की बहन अज़मा खान को मुलाकात की इजाज़त मिल गई। अलीमा खान और नौरीन खानम को भी फैक्ट्री नाके से आगे जाने की इजाज़त ना मिल सकी, जबकि PTI सरबरा के कज़न कासिम खान को अडियाला जेल के करीब पहुंचने पर वापस भेज दिया गया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अदालती अहकामात के मुताबिक सुहेल आफरीदी को मुलाकात की इजाज़त दी जाए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को रोकना समझ से बालातर है। वज़ीर आला 4 करोड़ आवाम के नुमाइंदे हैं, मुलाकात उनका जमहूरी हक है, इसे अना का मसला नहीं बनाना चाहिए। पंजाब हुकूमत का वज़ीर आला पख्तूनख्वा के गंदम के बारे में इल्ज़ामात पर रद्द अमल। पंजाब हुकूमत ने पख्तूनख्वा की हुकूमत को ख़त लिख दिया, जिसमें कहा गया है कि गंदम और आटे की नकलो हरकत को गैर ज़रूरी सियासी रंग दिया जा रहा है। पंजाब हुकूमत ने बैनुल सूबाई गंदम या आटे की नकलो हरकत पर कोई पाबंदी नहीं लगाई। गंदम की नकलो हरकत का बाकायदा परमिट जारी किया गया, जिसके इजरा का मकसद ज़ख़ीरा अंदोज़ी, स्मगलिंग और नाजायज़ मुनाफाखोरी पर काबू पाना है। पंजाब में इस वक्त 8,85,000 मैट्रिक टन सरकारी ज़खायर मौजूद हैं। ख़त में लिखा गया है पंजाब हुकूमत फ्लावर मिल्स को 3,000 रुपये फ़ी मन गंदम के हिसाब से दे रही है। KP हुकूमत ने अपनी आवाम के लिए गंदम का ज़ख़ीरा का इंतज़ाम नहीं किया। KP में 200 से ज़ायद फ्लावर मिल्स मौजूद हैं, जिनमें से बड़ी तादाद में मिल्स बंद हो चुकी हैं। KP हुकूमत विफाक से मिलने वाले 1340 अरब रुपये आवाम की फलाह पर खर्च करे। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट्स इस्लामाबाद ने बानी PTI और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की गिरफ्तारी से रोक दिया। अदालत ने दोनों की जमानत कबल गिरफ्तारी में 25 नवंबर तक तौसी कर दी। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद अफजल मजूका ने बानी PTI के खिलाफ 9 मई समेत दीगर 5 केसेस की समाअत की। दौरान समाअत अडियाला जेल हुकाम ने शो कॉज नोटिस का जवाब ना दिया। अदालत ने 9 मई समेत दीगर 5 मुकदमात में बानी PTI की गिरफ्तारी से रोक दिया। अदालत ने आइंदा समाअत पर बानी PTI को अदालत में या बजरिया वीडियो लिंक पेश करने की हिदायत जारी कर दी। अदालत ने बानी PTI और बुशरा बीबी की जमानत कबल गिरफ्तारी में तौसी करते हुए समाअत 25 नवंबर तक मुलतवी कर दी। वाज़ेह है कि बानी PTI के खिलाफ 9 मई इक़दाम क़त्ल, जाली रसीदों समेत दीगर मुकदमा दर्ज हैं, जबकि बुशरा बीबी के खिलाफ मुबैना जाली रसीदें जमा कराने पर मुकदमा दर्ज है। तहरीक इंसाफ ने कराची ने मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब को 32 मुनरिफ अरकान सिटी काउंसिल से लाताल्लुक़ी का ख़त इरसाल कर दिया। PTI कराची के जनरल सेक्रेटरी अरसलान खालिद की जानिब से भिजवाए गए ख़त में कहा गया है कि मज़कूरा 32 अरकान की बुनियादी रुकनियत ख़त्म हो चुकी है। ख़त में कहा गया है कि मुनरिफ अरकान में असद अमान, सलाउद्दीन असरार, अमजद अली, आसिम हैदर, असलम खान, नियाज़, सनोबर फरहान, ज़ुबैर मूसा, अब्दुल गनी, उज़ैर उल्लाह, फ़रहान खान शामिल हैं। PTI ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि सरकारी ख़तों के दावत अवामी सतह पर उन अरकान को तहरीक इंसाफ से ना जोड़ा जाए। ख़त के मुताबिक मुनर्रिफ अरकान को कराची सिटी काउंसिल में आज़ाद मेंबर समझा जाए। तहरीक इंसाफ की जानिब से कहा गया है कि पार्टी ने हर किस्म की गलत फहमी से बचने के लिए ये वजाहती ख़त मेयर कराची को इरसाल किया है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत घोटकी कनकोट पुल मनसूबे की पेशरफ से मुतालिक इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर दाखिला ज़ियाउल हसन लंजार, वज़ीर वर्क्स एंड सर्विसेज अली हसन जरदारी, मुआविन ख़ास सैयद कासिम नवीद, चीफ सेक्रेटरी और दीगर आला अफसरान शरीक थे। इजलास में बताया गया कि पुल 12.15 किलोमीटर तवील होगा और PPP मोड पर तामीर हो रहा है, जो 2028 में मुकम्मल होने की तवक्को है।
منصوبہ سندھ، پنجاب اور بلوچستان کو جوڑے گا اور علاقائی ترقی اور ہم آہنگی میں اہم کردار ادا کرے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے ہدایت دی کہ نومبر کے پہلے ہفتے سے کانٹریکٹر پل پر دن رات کام کرے اور 2026 کے آخر تک منصوبہ مکمل کیا جائے۔ اجلاس میں آگاہ کیا گیا کہ گھوٹکی کی جانب سے 10.4 کلومیٹر اور کنکوٹ سے 8.1 کلومیٹر سڑک پل تک پہنچ چکی ہے۔ جاڑیوا گھوٹکی فیڈر کینال اور طبی مائن پر پل تعمیر ہو چکے ہیں اور 38 پائپ کلوڈز مکمل ہو چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ امن و امان کی بہتر صورتحال میں پل کی تعمیر تیز کی جائے تاکہ منصوبے کے فوائد جلد حاصل ہوں۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے ریاض میں چیئرمین پولیو اور سائٹ بورڈ ڈائریکٹر کرس ایلس اور WHO کے ریجنل ڈائریکٹر سے ملاقات کی، جس میں پولیو کے خاتمے سے متعلق اقدامات پر غور کیا گیا۔ وزیر صحت نے کہا کہ پاکستان سے پولیو کے خاتمے کے لیے وزیر اعظم کی قیادت نے پختہ عزم کیا ہوا ہے۔ پولیو مہمات کو مؤثر بنانے اور ہائی رسک اضلاع میں خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ ڈاکٹر کرس نے پولیو کے خاتمے میں پاکستان کے اقدامات کو سراہا اور بھرپور تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ سندھ حکومت نے سرکاری جامعات کی ترقیاتی اسکیموں کے نفاذ میں تاخیر پر سخت موقف اپناتے ہوئے فیصلہ کیا ہے کہ جو جامعات اپنے منصوبے مقررہ وقت میں مکمل نہیں کریں گی انہیں نئی اسکیمیں نہیں دی جائیں گی۔ وزیر جامعہ سندھ محمد اسماعیل راہو کی زیر صدارت لاڑکانہ، سکھر اور میرپور خاص کی جامعات کے وائس چانسلر کے ساتھ اجلاس میں جامعات کی کارکردگی، ترقیاتی منصوبے اور درپیش مسائل پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں وفاقی اور صوبائی ہدایات کے مطابق جامعات کی کارکردگی کو نئے ترقیاتی منصوبوں سے مشروط کرنے پر زور دیا گیا۔ اس موقع پر سندھ میں طبی تعلیم اور تحقیق کے شعبے کو فروغ دینے کے لیے نئے ادارے اور سینٹرز قائم کرنے کے فیصلے بھی کیے گئے، جن میں لاڑکانہ میں انسٹیٹیوٹ آف بائیو ٹیکنالوجی، سکھر میں نرسنگ کالج اور دی بیگم نصرت بھٹو ویمن یونیورسٹی میں سینٹرل لائبریری، کمپیوٹر سائنس ڈپارٹمنٹ، اوشین سینٹر اور نیوٹریشن انوویشن سینٹر شامل ہیں۔ وی سی کے مطابق لائبریری اور نئے سینٹرز طلباء کے لیے جدید ریسرچ، مطالعہ اور ڈیجیٹل سہولیات فراہم کریں گے، جبکہ خواتین کو فوڈ سائنس اور ہیلتھ ریسرچ میں تربیت دی جائے گی۔ یہ اقدامات صوبے میں تعلیم، تحقیق اور سماجی ترقی کے فروغ کے لیے اہم سنگ میل ثابت ہوں گے۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری کی ڈگری کیس کی سماعت کرنے والا اسلام آباد ہائی کورٹ کا بینچ ٹوٹ گیا۔ اسلام آباد بار کی کیس میں فریق بننے کی متفرق درخواست آج سماعت کے لیے مقرر تھی۔ چیف جسٹس اسلام آباد سرفراز ڈوگر اور جسٹس خادم حسین سومرو نے سماعت کرنا تھی۔ جسٹس خادم حسین نے بینچ میں بیٹھنے سے معذرت کر لی۔ بینچ ٹوٹنے کے بعد جسٹس طارق محمود ڈگری کیس کی سماعت بغیر کارروائی ملتوی کر دی گئی۔ سندھ حکومت کا پولیسنگ نظام کی بہتری کے لیے ایک اور اہم اقدام، کراچی میں عوامی کالونی تھانے کو ماڈل پولیس اسٹیشن بنا دیا گیا۔ وزیر داخلہ ضیاء الحسن نجار کہتے ہیں کہ پولیسنگ میں بہتری عوام کی خدمت ہے۔ عارف حبیب کی رپورٹ دیکھیے۔ کراچی میں عوامی کالونی تھانہ ماڈل پولیس اسٹیشن میں تبدیل، افتتاح وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن نجار نے کیا۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن نجار نے تھانے میں جدید خودکار نظام فعال کیا جا چکا ہے۔ صوبائی وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن نجار نے کہا کہ تھانے میں جدید خودکار نظام فعال کیا جا چکا ہے، اچھی پولیسنگ ہے، عوام کی خدمت، جرائم میں کمی ہمارا مقصد ہے، اس کے لیے ہم نے بڑی قربانیاں دی ہیں۔ آج اس غلام نبی میمن نے کہا کہ ماڈل تھانوں کے قیام کا مقصد تھانہ کلچر کو بہتر بنانا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ٹکٹنگ اور کیمروں کی انسٹالیشن چیلنج تھی جو ہم نے پورا کیا۔ تقریب سے خطاب میں ایڈیشنل IG کراچی جاوید عالم موڈو نے کہا کہ ماڈل تھانوں سے عوام کو فائدہ ہوگا، ان کی شکایت بہتر انداز میں حل ہوں گی۔ بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز۔